बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूं शेख वसीम अली और आप देख रहे हैं पाकिस्तान रंग। अगर आपने अब तक मेरा यूट्यूब चैनल पाकिस्तान रंग सब्सक्राइब नहीं किया तो फ़ौरन सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ज़रूर दबाएं ताकि तमाम आने वाली अपडेट्स आप तक पहुंचती रहें। गुज़िश्ता माह थाना दरावड़ की हदूद में एक डकैती की वारदात हुई, जिस पर दौरान वारदात डाकुओं की फायरिंग से वापडा का एक एहलकार सदीक नामी शख्स मौके पर जाँ बाक हुआ और एक फ़र्द जो है ज़ख्मी हुआ था। पुलिस थाना दरावड़ ने फौरी तौर पर कार्रवाई करते हुए DPO बहावलपुर की हदायत पर SHO थाना दरावड़ मोहम्मद अकबर जोइया साहब ने तमाम सलाहियतों को बरूए कार लाते हुए तीनों मुलजमान को गिरफ़्तार कर लिया है। और इसी सिलसिला में DSP सर्कल यजमान मोहम्मद इमरान आरिफ यजमान से यहाँ पर तशरीफ़ ला रहे हैं और चंद मिनट में ये प्रेस कॉन्फ्रेंस करेंगे और प्रेस कॉन्फ्रेंस में तमाम तफसीलात से आगाह किया जाएगा। हमारे साथ रहिएगा। ये एक हमारी कामयाबी थी, उस सिलसिले में हम लोग ने अपनी कामयाबी में आप लोगों को शामिल करने के लिए तकलीफ़ दी है। 16/3/20 को 3 नामूम अफराद ने अड्डा शाही वाला पे शाहिद बुक डिपो पे एक वारदात की थी। उस वारदात के दौरान सदीक लाइन मैन जो है वो शहीद हो गए थे और मंजूर जो हैं दुकानदार वो ज़ख्मी हुए थे। लेटर ऑन जो है इसके लिए RPO साहब के हुक्म से और DPO साहब बहावलपुर के हुक्म से एक स्पेशल टीम तश्कील दी गई थी, जिनको खुसूसी तौर पर यह टास्क दिया गया था कि हर सूरत के अंदर तमाम वसाइल को बरूएकार ला के पुलिस के इसको ट्रेस आउट किया जाए, क्योंकि ये एक ब्लाइंड वारदात थी जिसमें पुलिस को कोई उस वक्त तक लीड हासिल नहीं थी। और ये हुआ भी बड़ा अफसोसनाक था और दर्दनाक था। हम उन फैमिलीज़ के साथ उनके दुख में शरीक हैं, दो के हम उनका वो दुख कम नहीं कर सकते, लेकिन बहरहाल एक खुदा की तरफ से ऐसा था। बहरहाल पुलिस ने फिर उस टीम में SHO दरावड़ फ़याज़ शाह, सब इंस्पेक्टर सजाद लगारी SI और SHO सिटी अहमदपुर, ये लोग शामिल थे। इन लोगों ने दिन रात मेहनत की इस मामले में और पुलिस के जो टेक्निकल ज़राए हैं उनको इस्तेमाल में ला के इन लोगों ने इसको शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह ट्रेस कर लिया और पुलिस जो है हम लोगों के सामने सुरखुर हुई। तो ये गैंग पकड़ा गया एक नई वारदात करने के लिए प्लान कर रहा था और हमारे पास इसकी इंफॉर्मेशन आई। उस इंफॉर्मेशन पे पुलिस ने एक्शन लिया और शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह पुलिस इनको गिरफ्तार करने में कामयाब रही। बाकी इस बारे में जो डिटेल है वो आपको SHO दरावड़ बताते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। खून है टपकेगा तो जम जाएगा, जुल्म फिर जुल्म है बढ़ता है तो मिट जाता है। मेरे कैरियर में ऐसे वाक़यात पहले भी ऐसे सानहात रूनुमा होते रहे हैं, लेकिन जिस वक्त मैं सदीक मरहूम की लाश के ऊपर खड़ा था और मेरी आंखों के सामने मंजूर शदीद जख्मों की वजह से करा रहा था, तो मेरे दिल में ये एक उमंग पैदा हुई। मैंने खुदा से दुआ की कि जो कुछ भी हो जाए, ये चूँकि वाक़या मेरी पोस्टिंग में हुआ है, इससे मुझे ही ट्रेस आउट करना है, मैंने ही इसे निपटाना है और मैंने ही इन मुल्ज़मान को कैफ़े कतार तक पहुँचाना है। अल्लाह का शुक्र है कि DPO बहावलपुर ने मेरी मंशा के मुताबिक मुझे टीम तश्कील करके दी। DPO साहब ने जितने भी वसाइल फी ज़माना पुलिस के पास हो सकते थे सभी के सभी मेरे सुपुर्द कर दिए। मैंने जो चीज़ भी DPO साहब से मांगी उन्होंने मेरे हवाले कर दी
اور انتہائی تحمل مزاجی کے ساتھ مجھے کام کرنے کا موقع دیا۔ الحمدللہ میری ٹیم نے، ہم نے سب نے مل جل کر آپ سب کے تعاون سے نہ صرف یہ واردات ٹریس آؤٹ کر لی بلکہ ملزمان کو گرفتار کر لیا اور ان کا جو لیگل پروسیس ہے وہ شروع کر دیا۔ ثم الحمدللہ کے مدعی گواہان منظور احمد نے جملہ تینوں ملزمان کو درست طور پر شناخت پریڈ کے دوران شناخت کر لیا ہے۔ اگرچہ ہم مرحوم کی کا جو نقصان ہوا ہے اور وہ جو جس کرب سے منظور گزرا ہے وہ تو ہم دور نہیں کر سکتے، لیکن انشاءاللہ ہم انصاف کے تقاضے ضرور پورے کریں گے، اس میں کوئی کمی نہیں ہے۔ اور آج ہم آپ سب لوگوں کی موجودگی میں اس بات کا عزم کرتا ہوں، تجدید عہد کرتا ہوں کہ آنے والے ایام میں بھی، مستقبل میں بھی پولیس آپ کی چار دیواری کے تقدس کو تحفظ کرے گی، حفاظت کرے گی، آپ کے جان و مال کی حفاظت کرے گی، خواہ اس راستے میں ہمیں اپنی جانوں کی قربانی ہی کیوں نہ دینا پڑا۔ الحمدللہ میں ایک ایسی تنظیم سے تعلق رکھتا ہوں جس نے پنجاب میں آج تک 600 جانوں کا نذرانہ پیش کیا ہے، لیکن ہمارے حوصلے کبھی بھی متزلزل نہیں ہوئے۔ یہ ابتدا سے ہی ایک چل رہا ہے کہ خدا کے باغی اور شیطان کے کرندے اس امن کے دشمن، سماج دشمن عناصر امن کی بسی بسائی جنت کو اناد و فساد کے دوزخ میں بدل ڈالتے ہیں، زمین پہ خون ریزیاں کرتے ہیں، فساد برپا کرتے ہیں، اور پھر خدا نے بطور مسلمان امر بالمعروف و نہی عن المنکر کی جو ایک ذمہ داری عائد کی تھی، الحمدللہ ہم اس ذمہ داری کو نبھا رہے ہیں اور نبھاتے رہیں گے۔ میں ایک دفعہ پھر آپ کا مشکور ہوں کہ آپ نے اپنی گناہ گو مصروفیات سے وقت نکالا اور میری ایک کال پہ آپ تشریف لے کے آئے، اور اس واردات کے دوران بھی میں اس علاقے کا بہت مشکور ہوں، ورنہ میں نے یہ بھی دیکھا ہے، یہ بھی ہمارے تجربات میں سے ہم گزرے ہیں کہ جب اس قسم کی کوئی سنگین واردات ہو جائے تو لوگ صبر کا دامن ہاتھ سے چھوڑ دیتے ہیں، لوگ عدم برداشت پہ اتر آتے ہیں، لوگ تحمل نہیں کرتے۔ اس سے فائدہ صرف اور صرف مجرمان کو ہوتا ہے، نہ مدعی کو فائدہ ہوتا ہے، نہ معاشرے کو فائدہ ہوتا ہے، اور نہ پولیس کو فائدہ ہوتا ہے، کیونکہ جس ڈاکٹر نے اگر آپ کا علاج کرنا ہے آپ اسی سے الجھ پڑیں گے تو پھر اس سے مریض کا ہی نقصان ہوتا ہے۔ لیکن میں داد دیتا ہوں اہل علاقہ کی، یہاں کے معززین کی، مدعی فیملی کی اور مرحوم کے لوائقین کی، کہ انہوں نے انتہائی برداشت، تحمل اور صبر کا مظاہرہ کیا۔ انہوں نے ہمارے لیے کوئی پریشانی کھڑی نہیں کی، ہمارے ساتھ تعاون کیا، ہماری ڈھارس بتائی، ہمارے حوصلے بلند کیے، جس کی وجہ سے یہ ہے کہ ہمیں ٹھنڈے دل کے ساتھ منصوبہ بندی کرنے میں، پلان آؤٹ کرنے میں مدد ملی، اور اللہ تعالیٰ نے اس کا ہمیں صلہ دیا، اور آج ہم اور آپ سب لوگ اس علاقے کے باسی ہم سب سرخرو ہو گئے ہیں۔ اس میں میں سمجھتا ہوں کہ ہمارے ساتھ ساتھ اہلیان علاقہ اور فری کیمپ کا بھی بہت سا کردار شامل ہے۔ باقی ایک دفعہ میں پھر شکریہ ادا کرتا ہوں آپ کے تشریف آوری کا، گرمی کے اس موسم میں آپ تشریف لائے۔ ہمارے میڈیا کے جو دوست ہیں یہ بھی بڑے شارٹ نوٹس پہ اپنے تمام تر ایکوپمنٹ کے ساتھ ادھر تشریف لائے، میں ان کا بھی شکر گزار ہوں۔ اس واردات کے حوالے سے کوئی ایمبیگوٹی، کوئی ابہام کسی بھائی کے دل میں ہو، کوئی میڈیا والا کوئی بات کرنا چاہے تو میں حاضر ہوں۔